बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने थर में तकरीब से खिताब किया और कहा कि बाकी सब बातें करते हैं, हमने करके दिखाया। ये है तब्दीली, ये है नया पाकिस्तान। इसे कहते हैं गुड गवर्नेंस, इसे कहते हैं मेगा प्रोजेक्ट। उन्होंने कहा कि थरपारकर में 330 मेगावाट के 2 थरकोल पावर प्लांट्स का इफ्तिताह किया उन्होंने और कहा कि थर की बिजली से पाकिस्तान रोशन करने का मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का ख्वाब हकीकत बन गया। मजीद कहा, पीटीआई ने बड़े दावे किए लेकिन केपी हुकूमत ने नेशनल ग्रिड में 1 मेगावाट बिजली का इजाफा नहीं किया। इस्लाम कोट और थर के लोगों के बिजली के बिल सिंध हुकूमत अदा करेगी। आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट ने साफ पानी और रमजान शुगर मिल्स केस में भी हमजा शहबाज की जमानत मंजूर कर ली। हमजा शहबाज की उबूरी जमानत 17 अप्रैल तक मंजूर की गई। अदालत में शोर शराबे पर जस्टिस शहजाद अहमद खान ने इजहार बरहमी किया और कहा कि लोग यहाँ वीडियो और सेल्फियां बना रहे हैं। हमजा, आप बताएं ये सब क्या है? जिस पर हमजा शहबाज ने कहा, आपका एतराज दुरुस्त है, जब घर से निकला तो बाहर मीडिया था, कोशिश करेंगे कि आइंदा ऐसी हरकत ना हो। जबकि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज कहते हैं कि जमानत हासिल करना कानूनी हक है। नैब वाले बुलाते किसी केस में हैं और धर किसी केस में लेते हैं। उन्होंने ये बात मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कही। ये अपना जो है ना, वो ऐसे काम करते हैं, सरप्राइज देते हैं, बुलाते किसी केस में है, धर किसी केस में लेते हैं। तो इसलिए जब भी हमारा कानूनी कॉल अप नोटिस आएगा, हम इंशाअल्लाह ताला जवाब भी देंगे और जाएंगे भी जिस तरह पहले जाते रहे। लेकिन आपके सामने है ना कि शहबाज शरीफ को बुलाते हैं, साफ पानी में गिरफ्तार आशियाने में कर लेते हैं। तो हम अपना जो है ना वो कानूनी हक रखते हैं का। और आपको बताएं कि हमजा शहबाज के सेक्रेटरी बताते हैं कि हमजा शहबाज आज नैब में पेश नहीं होंगे। सेक्रेटरी हमजा शहबाज ने बताया कि हमजा शहबाज आज हाई कोर्ट में मसरूफ थे। नैब आइंदा जब भी बुलाएगा हमजा शहबाज पेश होंगे। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और फरयान तालपुर की उबूरी जमानत में 29 अप्रैल तक तौसी कर दी गई है। उबूरी जमानत की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई। नैब ने अभी तक जवाब दाखिल नहीं किया। कब तक जवाब दाखिल करेंगे, ये रिमार्क्स दिए गए जस्टिस आमिर फारूक की जानिब। आसिफ अली जरदारी के खिलाफ कितनी इंक्वायरीज चल रही हैं, सवाल पूछा जस्टिस आमिर फारूक ने। ये भी बताएं कि कौन सी इंक्वायरी है जिसमें फिलहाल आसिफ जरदारी को नहीं बुलाया गया, ये भी सवाल हुआ समाअत के दौरान। अहम मुलाकात से मुतल्लिक आपको अपडेट करें तो आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान मुलाकात का वक्त तय पा गया। मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी की मुलाकात आज रात 9 बजे जरदारी हाउस में होगी। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने से मुतालिक मुशावरत होगी। फजलुर रहमान अपनी नवाज शरीफ से मुलाकात की तफसीलात से आसिफ अली जरदारी को आगाह करेंगे। फौजी अदालतों के क़याम और नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद से मुतालिक उमूर भी ज़ेर गौर आएंगे। और अहम खबर यह भी है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने दवाओं की कीमतें बढ़ाने वालों के खिलाफ फौरी कार्रवाई का हुक्म दिया है और वज़ीर आला पंजाब को कार्रवाई की हिदायत कर दी है। 72 घंटों में अद्वियात की कीमतों को पुरानी सतह पर वापस लाया जाए, वज़ीर आज़म ने हुक्म दिया है। चलेंगे इस्लामाबाद, जहां पर मुशीर तिजारत रज़ाक दाऊद और चेयरमैन समाकारी बोर्ड हारून शरीफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। रजिस्टरिंग द प्रॉपर्टी, जब आप प्रॉपर्टी रजिस्टर करने जाते हैं तो आपको बहुत सारे इदारों के पास जाना पड़ता है क्लियरेंस लेने के लिए, एनओसी के लिए। उन सब के लिए लाहौर में और कराची में एक पोर्टल, एक जगह उसको वन स्टॉप पे कर दिया गया है। और अगर मैं एग्जैक्ट नंबर ऑफ डेज बताऊं, उसमें तो बहुत सिग्निफिकेंट चेंज है कि पहले मैं दोबारा से एग्जैक्ट नंबर ले लेता हूँ। पहले कितने नंबर थे जी? 266 लाहौर में, 26 कराची की पहले बात कर लें 260 डेज लगते थे और अब 92 डेज लगते। सो 260 दिन से वो 90 दिन पे आ गया है, तकरीबन 1/3 पे उस पे आ गया है। और लाहौर में सर 266 डेज लगते थे और अब 52 डेज। सो 266 दिन से 50 दिन पे वो आ गया और इसके अंदर फर्दर इम्प्रूवमेंट की जा रही है।
تو یہ اگر آپ دیکھیں جی ہم پاکستان کے حساب سے سگنل بڑا کلیئر دے رہے ہیں انویسٹر کو اور بزنس مین کو کہ ہم 100% 200% چینج لا رہے ہیں. یہ ضرور ہے کہ ہمارے حالات خاصے برے تھے اور اس کو بہتر کرنے کی بہت گنجائش ہے, لیکن اس کے اوپر ہم جو کام کر رہے ہیں یہ ہمیں ریفارمز ایکنالج کی جا رہی ہیں. سر یہ جو بات ہو رہی ہے یہ کنسٹرکشن پرمٹس کی فگر بتائیں. یہ کنسٹرکشن آئی ایم سوری جی تھوڑا سا ہم کرتے ہیں, یہ جو ہم کنسٹرکشن کرتے ہیں اس کا پرمٹ کر لینے کے دن ہے اور رجسٹریشن آف پراپرٹی جو ہے اس کے دن میں ابھی آپ کو دوبارہ سے ایکسپلین کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی. اسلام آباد میں مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد اور چیئرمین سرمایہ کاری بورڈ آف پاکستان پریس کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ سرمایہ کار کو واضح پیغام دے رہے ہیں کہ اصلاحات لے کر آ رہے ہیں. لاہور کی سیشن عدالت نے میشا شفیع پر 10,000 روپے کا جرمانہ کیا ہے. سیشن کورٹ میں گلوکارہ میشا شفیع اور علی ظفر سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی. عدالت نے میشا شفیع کے وکلاء کے پیش نہ ہونے پر 10,000 روپے جرمانہ عائد کر دیا. عدالت نے کیس کی سماعت 17 اپریل تک ملتوی کر دی. درخواست گزار گلوکار فلم سٹار علی ظفر نے میشا شفیع کے خلاف ہتک عزت کا دعویٰ دائر کر رکھا ہے. ایڈیشنل سیشن جج شکیل احمد نے کیس کی سماعت کی. علی ظفر کی جانب سے گواہ پیش ہونے کے باوجود میشا شفیع کے کاؤنسل جرح کے لیے پیش نہ ہوئے. میشا شفیع نے ہراساں کرنے کے بے بنیاد الزامات عائد کیے. درخواست گزار علی ظفر کا یہ موقف ہے اور میشا شفیع نے گلوکار علی ظفر پر جنسی ہراساں کرنے کا الزام عائد کیا تھا. اور اسی سے متعلق آپ کو بتائیں معروف گلوکارہ میشا شفیع کے بارے میں علی ظفر کی وکیل بیرسٹر امرین قریشی کا کہنا ہے کہ آج پھر میشا شفیع کی جانب سے نئی تاریخ مانگی گئی اور سماعت میں کوئی پیش نہیں ہوا. عدالت نے 17 تاریخ تک سماعت ملتوی کرتے ہوئے میشا شفیع کو آخری مہلت دی ہے. علی ظفر ورسز میشا شفیع جو ایک ڈیفیمیشن کیس ہے کرنٹلی ADJ لاہور کے پاس ہے. ہمیں اپڈیٹ جو میں دینا چاہ رہی ہوں یہ ہے کہ 8 اپریل کو کراس ایگزامینیشن کے لیے فکس ہوا تھا جس میں ایک نئی پاور اٹرنی آئی تھی میشا شفیع کی طرف سے ان کے نئے وکیل کے لیے. اس پہ جج صاحب نے کنسیڈرنگ کہ کتنا آلریڈی ڈیلے ہو گیا جج صاحب نے پھر اب 10 کی یعنی کہ آج کی ڈیٹ دی تھی اور یہ ایک ان کی لاسٹ اپرچونیٹی تھی. آج پھر انہوں نے ایڈجرنمنٹ مانگی ہے اور اس پہ جج صاحب نے میشا شفیع کو فائن کیا ہے along with the fact کہ انہوں نے ستاروں کو ڈیٹ دی ہے جو ایک لاسٹ اور فائنل اپرچونیٹی ہوگی. So this is nothing but a blatant attempt to delay the case to make sure that کوئی بھی ان کی طرف سے اپیئر نہ ہو اور یہ کیس ٹریک ہوتا جائے. پشاور سے خبر شامل کریں گے جہاں طوفانی ہواؤں اور بارش کے باعث BRT کے اسٹیشن نمبر 30 کی چھت اکھڑ گئی تھی جس کی بحالی کا کام شروع کر دیا گیا ہے. تفصیلات ہمیں بتائیں گے رسول داوڑ. جی بالکل, اس وقت ہم پشاور حیات آباد کے اسٹیشن نمبر 30 پہ موجود ہے. کل بعد بارش و باد و باران کی وجہ سے اس اسٹیشن کی سیلنگ اڑ گئی تھی. آج اس پر کام جاری ہے. ساتھ ساتھ صوبائی حکومت نے ایک رپورٹ پیش کی تھی جس میں متعدد حامیوں کا ذکر کیا گیا تھا, جس میں لاگت بڑھنے کا ذکر کیا گیا تھا, ساتھ باتھ روم کا ذکر تھا اور نکاسی آب ڈیزائن میں تبدیلی. تو آج ہم دیکھ رہے ہیں وہ جتنے بھی مسائل کا ذکر گیا تھا وہ آج بھی جوں کے توں ہیں. جو یہاں پہ جو روڈ کراس کرنا ہوتا ہے, اگر آپ نے BRT کے بس میں بیٹھنا ہے تو اس کے لیے آپ کو جو روڈ ہے اس کو کراس کرنا ہوگا. متعدد ایسے اسٹیشن موجود ہیں یہاں پہ اس وقت جو اس پر کام جاری ہے. مقامی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ رمضان بھی قریب ہے, لوگوں کے مشکلات میں اضافہ بھی ہو رہا ہے, تو حکومت کو چاہیے کہ جلد از جلد اس BRT کے اس پر کام مکمل کر سکے. جی السلام علیکم, I'm Huma Amir Shah. And I'm Abdullah Sultan. For more videos and updates, What you have got to do, you have got to click the subscribe button. don't forget to watch Geo News.